خپل خیالات شریک کړي. अपने वतन को बचाना है, इमरान को भगाना है, प्यारे वतन को नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम. अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वल्लज़ीन जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन. सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम. इंतहाई मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम जनाब सदर मजलिस पर स्टेज में तशरीफ़ फरमा, मुअज़्ज़ज़ अकाबिरीन और PDM दे अज़ीम और दे मुक़द्दस इज्तिमा तशरीफ़ राउंड को इंतहाई मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम हो. इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दानन अज़ीम इज्तिमा दाद दे सेलेक्टेड हुकूमत पर खिलाफ दाय और रेफरेंडम दे और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दानन इज्तिमा दा बद हुकूमत द खात्मे ज़रियो सबब गुर्जी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़. ख़ुगो इज़्ज़तमंदो इमरान दाद पाकिस्तान नुमाइंदा न दे. इमरान दाद पाकिस्तान द सरकारी इदारों नुमाइंदा न दे. इमरान दाद पाकिस्तान द कौम नुमाइंदा न दे. इमरान दाद पाकिस्तान द गैरू मुसलमाना न दे. याद साथ इमरान खान दाद यहूदो एजेंट और दागी पर पैरोल ले और दागी द पार दे किरदार अदा कई और दे चिकर दे मुल्क मंद मुसल्लत को दागी सरे से मुआहदात करी दे. नंबर 1 दा च द पाकिस्तान पावल जल्म दे तकदीर राउ चच्छो द पाकिस्तान सीपेक दादा सियो मंसूबा च दा कल पाए तकमील तरस दलवे. द पाकिस्तान हर शहरी और हर गरीब दबिया गरीब चाहने वेले बल्कि दद हैसियत बद अरब अमारात द शेख नम उचतो दग सीपेक रोल बेक कवल दे पदग मुआहदा रागलो और दे दे रोल बेक जोड़वल लपार खपल किरदार अदा को. नंबर 2 इमरान खान पाकिस्तान मंद मुसल्लत कवलो द्वेम बुनियादी मुआहदा चकड़वा जैसे बदा कश्मीर खरसोम अगर मुआहदे हम वरसरा पूरा कड़ाओ कश्मीरी खर्च को लो. नंबर 3 दे पदे मुआहदा पदे कौम और पदे मुल्क मुसल्लत शवे दे जैसे बदा पाकिस्तान दग इदारे दाद IMF पजोले किया चोम वरना तो खुद कौम सरवादा कड़वा कचर तमा कर्जा मुख्तलमा पंसी कई जब खैर वालम खुद बदा IMF न कर्जा वा नखलम नन दद कर्जे पर नतीजा के द पाकिस्तान तमाम इदारे दाद IMF जोले तो गुर्ज दले नन द पाकिस्तान दे इदारों सरा द बिजली द रेट मुकर्रर कौलो इख्तियार निश्ते. नन द पाकिस्तान दे इदारों सरा द पेट्रोल कीमत मुकर्रर कौलो इख्तियार निश्ते. नन द पाकिस्तान इदारों सरा द गैस रेट मुकर्रर कौलो इख्तियार निश्ते. नन द पाकिस्तान द मुक़द्दर और द मुस्तक़बिल द तमाम फैसलो इख्तियार दाद IMF जोले के वाचोलो. और नंबर 4 दा मुआहदे दा गुइसर निकलेगा जब वो पाकिस्तान के इस्लामी तहजीब खत्म मगरबी तहजीब पर मुसल्लत को खुयात साता पदे मुआहदा के स्टापलारो निकोम नाकाम शियो तम नाकामियो ब्याबम नाकामी इंशाअल्लाह 400 परे पाकिस्तान के दा गयूर मुसलमानों से गे दलतबा इस्लामी रिवायत में दलतबा इस्लामी तहजीब में औस्ता मगरबी तहजीब मंग परुनम मुस्तरद करो और नन ददे इज्तिमा पजरी सर नन ब्याम मंग मुस्तरद करो. और खगो इज्जतमंदो दा इमरान खान दा द कादियाना सर पर मुआहदा मंजर आगल दे और अगो सर दा मुआहदा करे दा चेतासमा पदे मुल्क पदे मुसल्लत कई न लिहाजा 1975 आइन के चले मुफक्किर इस्लाम हजरत मौलाना मुफ्ती महमूद रहिमहुल्लाह पक्का उशनो पजादो जेद चिकन कादियाने अकलियत साबित शेओ अगर कादियानी मने वजन नजरसानी को जवाब दावेम 400 बोरे पाकिस्तान के दा गयूर मुसलमानान और खुसूसन दसूब पुख्तनख्वा दा पुख्तान मौजूद हुए
دا ستا پلارم پاین کې ترمیم نشي کوله قادیان کافرو دا به ان شاء الله العزیز چې تر څو پورې د جمعیت علماء اسلام یو کارکن موجود ستا پلارم په دې آئین کې ترمیم نشي کوله او خوږو عزتمندو اخیری خبره کوم طارق صاحب راته حکم وکړ چې بیانونه مختصر کړي اخیری خبره کوم نن په میډیا منته د پی ډی ایم د جلسې په خلاف پراپیګنډا کوي چې د سوپیس خیال نه ساتي او دلته کورونا خوري اوريږي د ټورنه لوی کورونا خو ته په خپل چې بده قوم مسلط شوه او قوم چې کم دی ستاسو تسلط نه بعد خودکشي کولو ته تیار دي خپل بچی د غربت ته وجنه خرڅولو ته چې کم دنو هغه تیار دي د ټورنه لوی کورونا ته مستوا ورکا نمبر 2 تا چې کله په ګلګت کې جلسې کولې الته کورونا نه خوردله الته تا د سوپیس خیال نه ساتلو کله چې تا په سواد کې جلسه کولا بیا الته کورونا نه خوردله او چې نن ستا په خلاف د پاکستان او خصوصا د صوبه پښتونخوا نن ټول جمهوری قوتونه په یو پیج باندې ولاړ دي نو ته د کورونا باندې جوړې ان شاء الله دا باندې به نور نه چلیږي او ان شاء الله تا به موږ صرف کور ته نه لګو خپل سخرګانۍ کړه به لګو ان شاء الله الله متعالی آباد او خوشاله عزتمند رواخر دعوانا